अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज स्किन केयर 101 में हम स्कैल्प केयर के बारे में बात करेंगे। अभी तक हमने फेस केयर में क्लेंजिंग और हमें क्या किस किस्म के सीरम लगाने चाहिए और स्किन टाइप और इस तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की थी आपसे। बट मुझे लगा कि इसी के बीच में आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन स्कैल्प के बारे में भी देना ज़रूरी है। हम हमेशा बात करते हैं पाकिस्तान में हेयर ऑयल, हेयर केयर, हम अपने बालों का ख्याल नहीं रखते। मैंने तो कभी बालों में तेल नहीं लगाया, हमें शैम्पू रास नहीं आता, हमारे बाल गिर रहे हैं। मगर मैंने कभी ये जुमले नहीं सुने कि हमारी स्कैल्प जो है, मैंने अपनी स्कैल्प का कभी ख्याल नहीं रखा। हमारी स्कैल्प हमारे फेस की तरह इच्ची है, अपनी स्कैल्प पे कभी ऑयलिंग नहीं की। सो हम वर्ड ही यूज़ नहीं ज़्यादा करते कि हम अपनी स्किन कंसिडर नहीं करते, जबकि हमारे यहाँ से लेके हमारी बॉडी व पैर के अंगूठे की टो तक हमारी स्किन है। सो हम इस एरिया को क्यों अपनी स्किन कंसिडर नहीं करते और हम क्यों उसकी स्किन की तरह की देखभाल या केयर नहीं करते, उसके बारे में हम बात करेंगे कि ये भी एक स्किन है और ये ड्राई भी हो सकती है, जैसे फेस की स्किन है, ये ऑयली भी हो सकती है, ये इची और डैंड्रफ वाली भी हो सकती है। हर वो टाइप जो कि फेस पे होती है उसी टाइप की स्किन इस पे हो सकती है। सर के जो बालों के नीचे है स्किन वो हो सकती है, और उसको आपको फेस ही की तरह, जिस तरह फेस स्किन का ख्याल रखते हैं उसी तरह आपको इसका भी ख्याल रखना है। इसमें आपने कभी जिक्र नहीं किया कि आपको स्कैल्प सीरम की भी ज़रूरत है, आपको अपने स्कैल्प को भी नरिश्ड करना है। अब स्कैल्प चूँकि स्किन है तो उसको दोनों चाहिए होती हैं, हाइड्रेशन भी चाहिए होती है और नरिशमेंट भी चाहिए होती है। उन दोनों में से किसी एक की कमी की वजह से ही आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे होते हैं। कभी आपको वो इचीनेस फील हो रही होती है, और कभी आपको ड्राइनेस फील हो रही होती है, और कभी आपको खुश्की हो रही होती है। सो ये सब वजह यही है कि हम उसको प्रॉपर अपनी स्कैल्प की केयर नहीं करते। सो स्कैल्प केयर भी आपकी बॉडी पार्ट की केयर जैसे बाकी करते हैं उसकी तरह बहुत ज़रूरी है। हम बहुत सारी गलतियां करते हैं जब हम शावर लेते हैं, लाइक सर्दी हो तो हम बहुत हॉट वाटर से शावर लेते हैं। सो वो हमारी स्कैल्प को, हमारे बालों के साथ साथ हमारी स्कैल्प के बहुत सारे मसाइल का सबब बनती है। तो उसके लिए कोशिश ये करनी चाहिए कि आप जब बात लें तो आप ठंडे पानी से बात लें, एटलीस्ट नीम गर्म पानी से, और जब आखिरी लास्ट रिंस करें तो आप ठंडे पानी से कर लें। इसी तरह से आप अपनी अगर आपको लगता है कि आपकी स्कैल्प ज़्यादा ड्राई है तो अच्छे थिक बटर से अपनी उसको नरिशमेंट दें स्कैल्प को, बजाय ये कि सिर्फ आप ऑयल्स यूज़ करें। ऑयल्स, या अगर ऑयल्स यूज़ करने हैं तो ऐसे ऑयल्स यूज़ किए जाएँ जो कि हैवी और थिक हों। बट ऐसे भी ऑयल, फिर वो ऑयल बहुत ज़्यादा इस तरह से ना हो कि ग्रीसी हैं, वो फिर आपके बालों से उनको निकालना मसला होता है। फिर आप बहुत दफ़ा शैम्पू करते हैं, और जितनी दफ़ा आप शैम्पू करेंगे उतनी दफ़ा ज़ाहिर है फिर वो ड्राइनेस आपके बालों में आएगी। सो इस बात का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। आपकी स्कैल्प पे डेड स्किन जिस तरह से बाकी बॉडी और फेस पे होती है उसी तरह से डेड स्किन भी होती है। शैम्पूज़ और कंडीशनर और मुख्तलिफ मास्क और मुख्तलिफ हेयर प्रोडक्ट का बिल्डअप भी होता है, पसीना भी होता है, गर्दो गुबार भी होती है। वो तमाम तरह की चीज़ें जो हैं वो आपकी स्किन पे इफ़ेक्ट करती हैं। तो समटाइम स्किन पे इतनी ज़्यादा डेड स्किन और डैंड्रफ होती है कि आपको जिस तरह से बॉडी और फेस के लिए स्क्रब की ज़रूरत होती है, स्कैल्प के लिए भी स्क्रब की ज़रूरत होती है, जो कि आप अवॉइड कर रहे होते हैं। आप कभी लगाते ही नहीं, स्कैल्प पे स्क्रब लगाते ही नहीं है। सो उसकी ज़रूरत होती है। सो वो एक नया कॉन्सेप्ट है, वो आपको मोस्टली आपने नहीं सुना होगा पाकिस्तान में कि वो मुख्तलिफ जो आप शैम्पू और जितनी भी आप हेयर केयर की प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे होते हैं उनमें सिलिकॉन्स हैं, या वो आपकी एक कोटिंग आपके बालों पे कर रहे होते हैं, तभी आपको अपने बाल बहुत अच्छे स्मूथ और शाइनी और इस तरह से लग रहे होते हैं। लेकिन वो बिल्डअप्स हैं बेसिकली, वो आपकी बालों पे भी और स्कैल्प पे भी बिल्डअप होता है। सो उसको प्रॉपरली वॉश करना, और उसको प्रॉपरली अगर आपकी स्कैल्प ड्राई है उसको नरिश करना, और हाइड्रेशन मुख्तलिफ मिस्ट यूज़ किए जा सकते हैं, सीरम्स यूज़ किए जा सकते हैं। तो स्कैल्प को भी हाइड्रेशन की भी ज़रूरत होती है। सो दोनों तरह की प्रोडक्ट की ज़रूरत होती है, ना सिर्फ ये कि आपको नरिशमेंट चाहिए। ज़्यादातर हम ऑयलिंग कर रहे हैं ये वो, लेकिन हम कभी नहीं सोचते कि हमारी स्कैल्प को सीरम की भी ज़रूरत है। फिर इसके साथ साथ
آپ چونکہ ہمارے اب ماحول ایسا ہے، پولوشن بڑھ گئی ہے، گرد و غبار زیادہ ہے، اور گرمی بھی ہمارے آج کل جیسے حبس کا موسم ہے، تو آپ اس کو اتنا ہی زیادہ خیال رکھیں. آپ واش زیادہ تیزی سے زیادہ جلدی کر سکتے ہیں. لائک آپ اگر تیسرے یا چوتھے دن واش کرتے تھے تو آپ دوسرے سے تیسرے دن واش کرنا شروع کر دیں. یعنی آپ ہفتے میں 2 دفعہ واش کرتے تھے بالوں کو، آپ اس کو ہفتے میں 3 دفعہ کر دیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی وہ جو بلڈ اپس ہو رہے ہیں، جو آپ کی اسکیلپ پہ آپ کی وہ پسینہ ہے، گرد و غبار ہے یا باقی بلڈ اپس ہے، وہ آپ کی اسکیلپ کو ایچینس دے رہے ہوتے ہیں، یا آپ کی اسکیلپ پہ یا آپ کی وہ اسکن جو ہے، سر کی اسکن ہے، اس کو کسی نہ کسی تکلیف میں رکھ رہے ہوتے ہیں. تو آپ اس کو جلدی واش کر کے آپ اس سے بچ سکتے ہیں، آپ اسے اوائڈ کر سکتے ہیں. ہیئر کیئر کی ہم بعد میں بات کریں گے اور اس پہ ان ڈیپتھ اور ڈیٹیل بات کریں گے. یہ جسٹ آپ کو ایک ٹاپک کو سٹارٹ کرنا ہے کہ آپ اسکیلپ کو بھی اسی طرح سے توجہ دیجیے جس طرح سے آپ باڈی کی باقی اسکن کو دیتے ہیں. اچھا ماسک لگائیے، جس طرح آپ فیس ماسک کی فکر کرتے ہیں اسی طرح سے اچھے آپ ہیئر ماسک کی بھی فکر کرتے ہیں، پروٹین ماسک اور اس طرح سے. لیکن اب میں نے کبھی نہیں سنا اسکیلپ ماسک، موسٹلی لوگوں سے نہیں سنا. اچھا اسکیلپ ماسک، کبھی کبھار اسکیلپ ماسک لگائیے. ہمارے آباء و اجداد میں اور بڑوں میں اسکیلپ کی کیئر کا رواج تھا، مگر ہم نے اس کو نام نہیں دیا. ہم یہ نہیں کہتے سر کی جلد کی حفاظت، ہم یہ کہتے ہیں بالوں کی حفاظت. ہم یہ کہتے ہیں بالوں میں یہ لگانا. تو ہم نے نام نہیں دیا، شاید اسی لیے ہم نے شعوری طور پہ اس کی کوششیں بھی کبھی نہیں کی، اس کو خطر کر دیا کوششوں کو. لیکن ہوتا کیا تھا کہ ہمارے ہاں بڑی بوڑھیاں، نانیاں، آج بھی آپ کے گھروں میں مائیں یا جو بھی آپ کے رشتے ہیں، وہ آپ کو سر میں تیل لگا کے دیں تو کیا مانگ نکالتے ہیں اور آپ کی وہ اسکیلپ کی وہ جو اسکن ہے اس کے اوپر آپ کی آئلنگ کر کے دیتے ہیں اور اچھی طرح سے ہاتھ سے اس طرح سے رب کر کے دیتے ہیں. اس سے ہوتا کیا ہے کہ آپ کی بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ تیز ہوتی ہے، اوپر کی طرف آتی ہے، اور اس سے آپ کی اوور آل جو اسکیلپ کی ہیلتھ ہے وہ بہتر ہوتی ہے. تو جاتی تھی، بٹ چونکہ ہم نے اس کو بہت توجہ نہیں دی. پھر بیچ میں ایک ایرا ایسا آیا کہ پڑھی لکھی لڑکیاں آئلنگ کو اور اس طرح کی چیزوں کو معیوب سمجھنے لگ گئیں، تو اس سے بھی فرق پڑا کہ ہم نے اس کو چھوڑ دیا. سو اپنی اسکیلپ پہ اچھا ماسک ونس ان اے وائل لگاتے رہیے. وہ ہم کوئی بھی بٹر ماسک یوز کر سکتے ہیں، جیسے شیا بٹر ماسک ہے بائی لفیوق آرگینکس، اور اسی طرح سے کوئی اور ماسک جو آپ کی اسکیلپ کو بہت اچھی نرشمنٹ دے. آپ بہت اچھا سا مساج کیجئے اور مساج کرنے کے بعد اس کو چھوڑ دیجئے 4 گھنٹے، 3 سے 4 گھنٹے یا اوور نائٹ، اور پھر آپ اس کو اپنے بالوں کو واش کر لیجئے. تو آپ کو جو نرشمنٹ چاہیے تھی آپ کی اسکن کو، جو سر کی اسکن ہے، اس کو بھی وہ مل جائے گی. اپنی اسکیلپ کی حفاظت کرنے کے لیے، جہاں وہ اسکن کی حفاظت کے لیے آپ کو جو ایسے انگریڈینٹس نقصان دہ انگریڈینٹس سے بچاؤ کیا کہتے ہیں، اسی طرح سے اسکیلپ کی ہیلتھ کو برقرار رکھنے کے لیے بھی ایسے انگریڈینٹس کو اوائڈ کرنا چاہیے جو کہ ایچینس کریٹ کرتے ہیں. یہ اسکیلپ ڈینڈرف جن کی وجہ سے ہوتی ہے، یہ ڈرائینس ہوتی ہے، جیسے ایس ایل ایس ہے. موسٹلی شیمپوز سلفیٹ سے بنتے ہیں اور وہ سرف ہیں ایک طرح سے. آپ اس سے اگر مثال لے لیں تو وہ ڈرائی کرتی ہیں اسکن کو، ایچینس کریٹ کرتی ہیں. سو کوشش کریں کہ اس کو اوائڈ کریں، ایسے شیمپو استعمال کریں جو سلفیٹ فری ہوں. ایون آرگینک اسکن کیئر میں تو ہم اور بہت ساری ڈیپتھ ہے اور بہت ساری ڈیٹیل ہے جن پہ بات کر سکتے ہیں. لائک سلیکون فری بھی ہونا چاہیے، اور مختلف فیکٹرز ہیں جن پہ بات کی جا سکتی ہے. وہ انشاءاللہ پھر کبھی ڈیٹیل اس پہ بات ہوگی. ابھی صرف اس کو ابتدا کرنا ضروری تھا کہ اسکیلپ کی کیئر کرنا بہت ضروری ہے. سو اس کے بارے میں بھی ضرور آپ کو نالج ہونا چاہیے کہ آپ نے اس کو اپنی باڈی کیئر یا اسکن کیئر میں ایڈ کرنا ہے. سو ہوپفلی اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ نالج آپ کو ملا ہوگا. آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کس قسم کی اگلی ویڈیوز دیکھنا پسند کریں گے اور اس ویڈیو نے آپ کو کس حد تک ہیلپ کیا. ٹیک کیئر، بائے بائے.